तीन बातें दिल से कबूल कर लें, फिर गम खुद रास्ता अपना बदल देता है। सरकार वासिफ अली वासिफ साहब के सुनहरी अकवाल की रोशनी में जानेंगे आज बहुत बड़ा एक राज। नाज़रीन मोहतरम, कभी गौर किया है कि इंसान की सबसे बड़ी परेशानी हालात नहीं होते, बल्कि वो चीज़ें होती हैं जिन्हें वो कबूल नहीं कर पाता। हम चाहते हैं कि सब कुछ हमारी मर्ज़ी के मुताबिक हो, लोग हमारे हिसाब से चले, वक्त हमारी ख्वाहिश के मुताबिक बदले, और जब ऐसा नहीं होता ना तो दिल हमारा बोझल हो जाता है और बाज़ औक़ात हम स्ट्रेस में चले जाते हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। लेकिन हज़रत वासिफ अली वासिफ साहब की तालीमात हमें एक बहुत खूबसूरत राज भी बताती हैं। ज़िंदगी में सुकून चीज़ों के बदलने से नहीं, दिल के बदलने से आता है। सरकार वासिफ अली वासिफ साहब का ये बहुत प्यारा और गहरा कौल। नाज़रीन मोहतरम, इस पर गौर कीजिएगा और आज की इस वीडियो में हम वो तीन हकीकतें जानेंगे जिन्हें अगर इंसान दिल से कबूल कर ले तो गम कमज़ोर पड़ जाता है, परेशानी अपना रास्ता बदल लेती है और दिल में एक अजीब सुकून उतरने लगता है। तीन बातें जिस इंसान ने दिल से कबूल कर ली ना और उनको मान लिया, तस्लीम कर लिया, और ये एक हकीकत है, तो गम अपना ठिकाना बदल लेता है और फिर कोई परेशानी वाली बात रहती नहीं। और ये तीन बातें जिन्हें दिल से तस्लीम करना है हमें, अगर हम अपनी ज़िंदगी में सुकून चाहते हैं, तो हमें सबक मिलता है सरकार वासिफ अली वासिफ साहब की तालीमात की रोशनी में। और वो पहली बात है, जो अल्लाह ने लिख दिया उसे कबूल करना सीखें। इंसान की सबसे बड़ी थकन ये है कि वो माजी को बदलने की कोशिश करता रहता है। काश ऐसा ना होता, काश वो शख्स ना जाता, काश वो नुकसान मेरा ना हुआ होता। लेकिन जो वक्त गुजर गया वो अल्लाह के फैसले में शामिल हो चुका। हजरत वासिफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं कि इंसान की बसीरत उस वक्त खुलती है जब वो अल्लाह की रज़ा को अपनी ख्वाहिश पर तरजीह देना सीख लेता है। जब आप अपनी रज़ा को अल्लाह की रज़ा में शामिल कर लेते हैं ना, तो फिर आप अल्लाह की हिकमतों को भी समझना शुरू कर देते हैं। फिर आपको पता चल जाता है कि आपके हक में बेहतर क्या है। नाज़रीन मोहतरम, याद रखें, कभी कभी अल्लाह पाक किसी चीज़ को आपसे इसलिए दूर करता है क्योंकि वो चीज़ आपके लिए बेहतर नहीं होती। जिस दरवाजे आप पर बंद होने जा रहे हों और आपको लगे कि ये दरवाजे मुझ पर बंद हो रहे हैं, मुमकिन है अल्लाह पाक उसी के बदले आपके लिए बेहतर रास्ता खोल रहा हो। तो फिर जो अल्लाह की रज़ा है उसको तस्लीम करना सीखें और दिल से उसको मान लें कि जो हो रहा है वो अल्लाह पाक के हुक्म और उसके फजल और उसकी रज़ा से हो रहा है। जिस दिन आपने अल्लाह की रज़ा को मानना शुरू कर दिया ना, गम अपनी जगह बदल लेगा, फिर गम आपके अंदर ठिकाना कर ही नहीं सकता। नाज़रीन मोहतरम, दूसरी बड़ी बात जिसे दिल से तस्लीम करना बहुत ज़रूरी है, इसे दिल से कबूल करें, खुले दिल से कबूल करें, कुशादा दिल से कबूल करें। और वो दूसरी बात है, हर इंसान आपके मुताबिक नहीं होगा। ज़िंदगी का एक बड़ा सुकून उस दिन शुरू होता है जब इंसान ये कबूल कर लेता है कि हर शख्स आपको नहीं समझेगा, हर शख्स आपकी कदर नहीं करेगा और हर शख्स आपके दिल जैसा नहीं होगा। नाज़रीन मोहतरम, ये बहुत अहम पॉइंट है कि हर इंसान का दिल वैसा नहीं होता जैसा आपका अपना होता है। तो सुकून के सफ़र का आगाज़ उस दिन हो जाएगा जिस दिन आपने ये तस्लीम कर लिया ना, जिस दिन आपने दिल से ये बात कबूल कर ली कि हर शख्स आप जैसा ज़र्फ नहीं रखता। हम अक्सर दूसरों के रवैयों से अपना सुकून ख़राब कर लेते हैं। किसी ने जवाब नहीं दिया, किसी ने साथ छोड़ दिया, किसी ने कदर नहीं की। लेकिन हज़रत वासिफ अली वासिफ साहब की तालीमात हमें सिखाती हैं कि इंसान को लोगों के रवैयों का कैदी नहीं बनना चाहिए। आपका ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मजबूत हो जाए तो फिर दुनिया की बेरुखी आपको तोड़ ही नहीं सकती। कितना आसान है अपने आप को सुकून में ढालना और अपने गमों को भगाना अपनी ज़िंदगी से, कितना आसान है। एक बात को तस्लीम करना है, आपको दिल से कबूल करना है, और वो ये कि हर इंसान का ज़र्फ, हर इंसान की सोच, हर इंसान का रवैया आप जैसा हो नहीं सकता।
جیسا آپ لوگوں کے ساتھ ٹریٹ کرتے ہیں ضروری نہیں کہ سامنے والا آپ کے ساتھ ویسا ہی رویہ اور سلوک رکھے. تو اس بات کو تسلیم کر لیں کہ ہر بندے کی ایک اپنی زندگی ہے, ہر بندے کی ایک اپنی دنیا ہے, ہر بندے کا اپنا ظرف اور اس کا اپنا ایک رویہ, سلوک اور ایک طریقہ کار ہے, اور وہ اسی کے مطابق چلتا ہے اپنی سوچ کے اکارڈنگ. اس چیز کو مان لیں, ساری زندگی سکون میں رہیں گے. ناظرین محترم, اس کے بعد تیسری اہم بات جسے دل سے قبول کرنا ہے, زندگی میں اگر غموں کو ختم کرنا چاہتے ہیں نا, اپنے سٹریس لیول کو کم کرنا چاہتے ہیں, اپنی تفکرات کو ختم کرنا چاہتے ہیں, تو یہ تیسری بات بھی دل سے قبول کریں. سرکار واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں, جو کچھ آپ کے پاس ہے اس کی قدر کرنا سیکھ لیں. انسان اکثر اس چیز کے غم میں رہتا ہے جو اس کے پاس نہیں ہے, اور بھول جاتا ہے کہ اللہ پاک نے اسے کتنی نعمتیں دے رکھی ہیں. سانس, آپ کی صحت, آپ کے گھر والے, رشتہ دار, آپ کا ایمان, چھوٹی چھوٹی آپ کی خوشیاں, یہ تمام چیزیں جو ہیں نا, اگر آپ ان پر غور کریں تو اللہ پاک نے آپ کو بڑی خوبصورت نعمتوں سے نواز رکھا ہے. شکر کرنے والا انسان کبھی خالی نہیں رہتا, کیونکہ وہ نعمتوں کو دیکھتا ہے, کمیوں کو نہیں. حضرت واصف علی واصف صاحب کے اقوال کا خلاصہ یہی ہے کہ دل اللہ سے جڑ جائے تو حالات دل پر حکومت نہیں کرتے. کیا خوبصورت قول ہے ناظرین محترم, یہ دل میں اترنے والا قول ہے سرکار واصف علی واصف صاحب کا. جب دل اللہ سے جڑ جائیں تو حالات دل پر حکومت نہیں کرتے. پھر بظاہر حالات جیسے بھی ہوں نا, آپ کا دل مطمئن ہوتا ہے, کیونکہ وہ دل اپنے رب سے دوستی کر چکا ہے, کیونکہ وہ دل اللہ پاک سے جڑ چکا ہے. تو جس دل میں اللہ پاک بس جائے وہاں تکلیف, پریشانی, غم ٹھکانہ نہیں کر سکتے. ناظرین محترم, اگر آج آپ کے دل میں کوئی بوجھ ہے, کوئی پریشانی ہے, کوئی غم ہے, کوئی ایسی بات ہے جس نے آپ کا سکون چھین لیا ہے, تو ان 3 باتوں کو یاد رکھیں. ان کو آپ نے دل سے قبول کرنا ہے. جس دن آپ نے یہ حقیقتیں تسلیم کر لی, اس دن آپ دنیا کی سب سے بڑی جو دولت ہے نا, اس کو حاصل کر لیں گے. اور وہ سب سے بڑی دولت کائنات کی ہے سکون کا مل جانا, بلکہ نصیب ہو جانا. یہ نصیب والی بات ہے, جن کو سکون مل گیا وہ بڑے ہی نصیب والے لوگ ہیں. 3 باتوں کو یاد رکھیں, دل سے قبول کریں. سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے جو چیزیں ملتی ہیں وہ ہے, پہلی بات اللہ کے فیصلوں کو قبول کریں, دوسری بات لوگوں کے رویوں کو برداشت کریں, اور تیسری بات اپنی نعمتوں کا شکر ادا کریں جو اللہ پاک نے آپ کو میسر کر رکھی ہیں نا, ان پر اپنی نگاہ رکھیں اور ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں. پھر آپ محسوس کریں گے کہ غم وہی ہیں, لیکن آپ کا دل بدل چکا ہے. کیونکہ اصل کامیابی یہ نہیں کہ زندگی میں کبھی مشکل نہ آئے, اصل کامیابی یہ ہے کہ مشکل کے باوجود دل اللہ کے ساتھ مطمئن رہے. ناظرین محترم, یہ وہ 3 باتیں ہیں جو جس نے دل سے قبول کر لیں وہ دنیا میں بھی کامیاب اور پرسکون ہے, اور وہ آخرت میں بھی. اگر یہ باتیں آپ کے دل کو چھوئیں تو اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں, شاید کسی پریشان دل کو سکون مل جائے. اللہ پاک ہمیں اپنی رضا میں راضی رہنے والا دل عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.